अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ कल्ब और आप सुन रहे हैं खालिद हुसैनी की किताब 1000 स्प्लेंडेड सन्स का चैप्टर 29 एंड 30। मुझे बहुत अफसोस है, रशीद ने लड़की से कहा, मरियम से अपना मस्तावा और कोफ्तों का प्याला लेते हुए बिना उसकी तरफ देखे। मुझे मालूम है तुम दोनों बहुत करीब थे, दोस्त तुम दोनों, हमेशा साथ जब से तुम बच्चे थे। ये बहुत भयानक बात है जो हुआ है। बहुत से जवान अफगान आदमी इस तरह मर रहे हैं। उसने बेसब्री से अपने हाथ से इशारा किया, अभी भी लड़की को देखते हुए, और मरियम ने उसे एक नैपकिन पकड़ा दिया। सालों तक मरियम ने उसे खाते हुए देखा था। उसकी कनपट्टियों के पट्टे हिलते थे। एक हाथ छोटे छोटे चावल के गोले बनाता, दूसरे हाथ की पुश्त उसके होंठों के कोनों से चिकनाई और भटके हुए दाने साफ करती। सालों तक वो बिना ऊपर देखे, बिना बोले खाता रहा था। उसकी खामोशी ऐसे थी जैसे कोई मजम्मत कर रही हो, जैसे कोई फैसला सुनाया जा रहा हो। फिर ये खामोशी सिर्फ एक इल्जामी गुरगुराहट, उसकी जुबान की नापसंदीदगी की आवाज, या मजीद रोटी और पानी के लिए एक लफ्जी हुक्म से टूटती थी। अब उसने चम्मच से खाया, नैपकिन इस्तेमाल किया, पानी मांगते वक्त लॉफ्टन कहा और बातें की, जोशो खरोश और मुसलसल। अगर तुम मुझसे पूछो तो अमरीकियों ने हिकमत यार के रूप में गलत आदमी को हथियार दिए। वो तमाम बंदूकें जो सीआईए ने उसे 80 की दिहाई में सोवियत से लड़ने के लिए दी थी। सोवियत चले गए हैं, लेकिन उसके पास अभी भी बंदूकें हैं, और अब वो उन्हें तुम्हारे वालिदैन जैसे मासूम लोगों पर तान रहे हैं, और वो इसे जिहाद कहते हैं। क्या तमाशा है! जिहाद का औरतों और बच्चों को मारने से क्या ताल्लुक है? बेहतर था सीआईए ने कमांडर मसूद को हथियार दिए होते। मरियम की भवें खुद ब खुद ऊपर उड़ गई। कमांडर मसूद? अपने दिमाग में वो मसूद के खिलाफ रशीद की बकवासें सुन सकती थी कि वो कैसे गद्दार और कम्युनिस्ट था, लेकिन फिर मसूद एक ताजिक था, बेशक लैला की तरह। अब वहां एक समझदार शख्स है, एक बाइज्जत अफगान, एक आदमी जो वाकई पुरअमन हल में दिलचस्पी रखता है। रशीद ने कंधे उचकाए और आह भरी। ये नहीं है कि अमेरिका में उन्हें कोई परवाह है। याद रखना, उन्हें क्या परवाह कि पश्तून और हजारा और ताजिक और उज़्बेक एक दूसरे को मार रहे हैं। कितने ही अमरीकी एक को दूसरे से पहचान भी नहीं सकते हैं। उनसे मदद की उम्मीद मत रखना, मैं तो कहता हूं। अब जबकि सोवियत तबाह हो गए हैं, हम उनके किसी काम के नहीं हैं। हमने अपना मकसद पूरा कर दिया है। उनके लिए अफगानिस्तान एक गंदगी का गड्ढा है। मेरी जबान को माफ करना, लेकिन ये सच है। तुम्हारा क्या ख्याल है लैला जान? लड़की ने कुछ ना समझ आने वाली बात बड़बड़ाई और अपने प्याले में एक कोफ्ते को इधर उधर खिसकाया। रशीद ने सोच विचार से सिर हिलाया, जैसे उसने अब तक की सबसे अक्लमंद बात सुनी हो। मरियम को नजरें चुरानी पड़ी। तुम्हें पता है, तुम्हारे वालिद, खुदा उन्हें सुकून दे, तुम्हारे वालिद और मैं इस तरह की बहस किया करते थे। ये तुम्हारी पैदाइश से पहले की बात है। बेशक हम सियासत के बारे में बातें करते ही रहते थे, किताबों के बारे में भी। क्या हम नहीं करते थे मरियम? तुम्हें याद है? मरियम ने पानी का घूंट लेने में खुद को मशरूफ कर लिया। खैर, मुझे उम्मीद है कि मैं तुम्हें सियासत की इन सब बातों से बोर नहीं कर रहा हूं। बाद में मरियम बावर्ची खाने में थी, बर्तनों को साबुन वाले पानी में भिगो रही थी। उसके पेट में घबराहट की एक सख्त गिरह बंधी थी। ये इतना वो नहीं था जो उसने कहा, खुले झूठ, बनावटी हमदर्दी, या यहाँ तक कि ये हकीकत भी नहीं कि उसने उस पर, मरियम पर हाथ नहीं उठाया था जब से उसने लड़की को उन ईंटों के नीचे से निकाला था। ये उसका बनावटी अंदाज था, एक ड्रामे की तरह। उसकी तरफ से एक कोशिश जो मक्काराना और तर्स खाने के काबिल दोनों थी, मुतासिर करने की, दिलकश बनने की। और अचानक से मरियम को मालूम हो गया कि उसके शुकूक सही थे। उसने एक ऐसी दहशत के साथ समझा जो उसके सर के हिस्से पर एक अंधा कर देने वाले थप्पड़ की तरह था, कि वो जो कुछ देख रही है वो आशिकी से कम नहीं है। जब उसने आखिरकार हिम्मत जुटा ली, मरियम उसके कमरे में गई। रशीद ने सिगरेट जलाई और कहा, क्यों नहीं?
مریم کو تبھی معلوم ہو گیا کہ وہ ہار چکی ہے۔ اس نے آدھی امید کی تھی، آدھی خواہش کی تھی کہ وہ سب کچھ انکار کر دے گا، حیرانی کا دکھاوا کرے گا، شاید اس بات پر غصہ بھی کرے گا جو وہ اشارہ کر رہی تھی، تب شاید اس کا پلڑا بھاری ہوتا، وہ شاید اسے شرمندہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی، لیکن اس چیز نے اس کی ہمت چھین لی، اس کا پرسکون اقرار، اس کے عام سا لہجہ۔ بیٹھ جاؤ، اس نے کہا۔ وہ اپنے بستر پر لیٹا تھا، پیٹھ دیوار کی طرف، اس کی موٹی لمبی ٹانگیں گدے پر پھیلی ہوئی تھی۔ بیٹھ جاؤ اس سے پہلے کہ تم بے ہوش ہو جاؤ اور اپنا سر پھاڑ لو۔ مریم نے خود کو اس کے بستر کے ساتھ والی فولڈنگ چیئر پر گرتے ہوئے محسوس کیا۔ مجھے وہ ایشٹرے پکڑانا کیا تم دو گی؟ اس نے کہا۔ فرمانبرداری سے اس نے دے دی۔ رشید اب 60 سال یا اس سے بھی زیادہ کا ہوگا، اگرچہ مریم اور در حقیقت رشید خود اپنی اصل عمر نہیں جانتا تھا۔ اس کے بال سفید ہو چکے تھے، لیکن وہ پہلے کی طرح گھنے اور کھردرے تھے۔ اس کی پلکوں اور اس کی گردن کی جلد میں اب ایک ڈھلک تھی جو جھریوں بھری اور چمڑے جیسی تھی۔ اس کے گال پہلے سے تھوڑے زیادہ لٹک گئے تھے۔ صبح کے وقت وہ تھوڑا سا جھکتا تھا، لیکن اس کے ابھی بھی مضبوط کندھے، موٹا دھڑ اور مضبوط ہاتھ اور پھولا ہوا پیٹ تھا جو اس کے کسی اور حصے سے پہلے کمرے میں داخل ہوتا تھا۔ مجموعی طور پر مریم کو لگا کہ اس نے ان سالوں کو اس سے بہتر طریقے سے گزارا ہے۔ ہمیں اس صورتحال کو جائز بنانا ہوگا، اس نے اب کہا، ایشٹرے کو اپنے پیٹ پر موازن کرتے ہوئے۔ اس کے ہونٹ ایک مزاحیہ انداز میں سکڑ گئے۔ لوگ باتیں کریں گے، یہ بے عزتی لگتی ہے ایک نا شادی شدہ جوان عورت کا یہاں رہنا، یہ میری عزت کے لیے برا ہے، اور اس کی اور تمہاری بھی، میں کہنا چاہوں گا۔ 18 سال، مریم نے کہا، اور میں نے تم سے کبھی کوئی چیز نہیں مانگی، ایک چیز بھی نہیں، میں اب مانگ رہی ہوں۔ اس نے دھواں اندر کھینچا اور اسے آہستہ سے باہر نکال دیا۔ وہ بس یہاں نہیں رہ سکتی اگر تمہارا یہی مشورہ ہے۔ میں اسے کھانا اور کپڑے نہیں پہناتا رہ سکتا اور سونے کی جگہ نہیں دیتے رہ سکتا۔ میں ریڈ کراس نہیں ہوں مریم۔ لیکن یہ کیا اس کا کیا؟ وہ بہت چھوٹی ہے، تمہارا خیال ہے؟ وہ 14 سال کی ہے، بچی نہیں ہے۔ تم 15 کی تھی، یاد ہے؟ میری ماں 14 کی تھی جب میں پیدا ہوا تھا، 13 کی جب ان کی شادی ہوئی۔ میں یہ نہیں چاہتی، مریم نے کہا، حقارت اور بے بسی سے سن ہوتے ہوئے۔ یہ تمہارا فیصلہ نہیں ہے، یہ اس کا اور میرا ہے۔ میں بہت بوڑھی ہوں۔ وہ بہت چھوٹی ہے، تم بہت بوڑھی ہو، یہ بکواس ہے۔ میں بہت بوڑھی ہوں، تمہارے اس عمل کے لیے میں بہت بوڑھی ہوں۔ مریم نے اپنے لباس کی مٹھیاں اتنی زور سے بناتے ہوئے کہا کہ اس کے ہاتھ کانپ گئے۔ تمہارے لیے ان تمام سالوں کے بعد مجھے ایک سوتن دینے کے لیے؟ اتنی ڈرامے باز مت بنو، یہ ایک عام سی بات ہے اور تم جانتی ہو۔ میرے ایسے دوست ہیں جن کی 2، 3، 4 بیویاں ہیں، تمہارے اپنے باپ کی 3 تھی۔ اس کے علاوہ میں اب جو کر رہا ہوں وہ میرے جاننے والے اکثر مرد بہت پہلے کر چکے ہوتے، تم جانتی ہو یہ سچ ہے۔ میں اس کی اجازت نہیں دوں گی۔ اس پر رشید اداسی سے مسکرایا۔ ایک اور راستہ ہے، اس نے کہا، اپنے ایک پاؤں کے تلوے کو دوسری کی سخت ایڑی سے کھجاتے ہوئے۔ وہ جا سکتی ہے، میں اس کے راستے کی رکاوٹ نہیں بنوں گا، لیکن مجھے شک ہے کہ وہ زیادہ دور نہیں جا پائے گی۔ نہ کھانا، نہ پانی، نہ اس کی جیب میں ایک بھی روپیہ۔ گولیاں اور راکٹ ہر جگہ اڑ رہے ہیں۔ تمہارا کیا خیال ہے وہ کتنے دن زندہ رہے گی؟ اس سے پہلے کہ اسے اغوا کیا جائے، عزت لوٹی جائے، یا گلا کاٹ کر کسی سڑک کے کنارے کھائی میں پھینک دیا جائے، یا تینوں؟ اس نے کھانسی اور اپنی پیٹھ کے پیچھے تکیے کو ٹھیک کیا۔ باہر سڑکیں ظالم ہیں مریم، میرا یقین کرو۔ ہر موڑ پر شکاری کتے اور ڈاکو ہیں۔ مجھے اس کے بچنے کے چانسز بالکل پسند نہیں ہیں، بالکل بھی نہیں ہیں۔ لیکن فرض کرو کسی معجزے سے وہ پشاور پہنچ بھی جاتی ہے، پھر کیا تمہیں کوئی اندازہ ہے کہ وہ کیمپ کیسے ہوتے ہیں؟ وہ دھوئیں کے ایک ستون کے پیچھے سے اسے گھور رہا تھا۔ لوگ کارڈ بورڈ کے ٹکڑوں کے نیچے رہ رہے ہیں،
टीबी, पैचिश, कहत, जुर्म, और ये सर्दियों से पहले की बात है। फिर ये सर्दी से जम जाने का मौसम है। निमोनिया, लोग बर्फ की कुल्फियां बन जाते हैं, वो कैंप बर्फीले कब्रिस्तान बन जाते हैं। बेशक, उसने अपने हाथ से एक मजाहिया घुमाने वाला इशारा किया। वो पेशावर के किसी कोठे में खुद को गर्म रख सकती है, वहां कारोबार उरूज पर है, मैंने सुना है। उस जैसी खूबसूरत लड़की को एक छोटी मोटी दौलत लानी चाहिए, क्या तुम्हारा ख्याल नहीं है? उसने एशट्रे को नाइट स्टैंड पर रखा और अपनी टांगे बिस्तर के किनारे से लटका दी। देखो, उसने कहा, अब ज्यादा सुलझ लग रहा था, जैसे एक फातेह कर सकता है। मुझे पता था तुम इसे अच्छी तरह नहीं लोगी। मैं वाकई तुम्हें इल्जाम नहीं देता, लेकिन ये बेहतरी के लिए है। तुम देखना, इसे इस तरह सोचो मरियम कि मैं तुम्हें घर के कामों में मदद और उसे एक पनाहगाह दे रहा हूं। एक घर और एक शौहर। आजकल हालात जैसे हैं, एक औरत को शौहर की जरूरत होती है। क्या तुमने सड़कों पर सोने वाली तमाम बेवाओं को नहीं देखा? वो इस मौके के लिए जान दे देंगी। दर हकीकत ये है, खैर मैं कहूंगा कि ये मेरी तरफ से बिल्कुल सदका है। वो मुस्कुराया। जैसे मैं देखता हूं, मैं एक मेडल का हकदार हूं। बाद में अंधेरे में मरियम ने लड़की को बताया। काफी देर तक लड़की ने कुछ नहीं कहा। उसे सुबह तक जवाब चाहिए, मरियम ने कहा। वो अभी ले सकता है, लड़की ने कहा। मेरा जवाब हाँ है। वो सुबह कंबल में थी जब रशीद ने अपना सर अंदर डाला और कहा कि वो नाई के पास जा रहा है। वो अभी बिस्तर में ही थी जब वो दोपहर देर से घर आया। जब उसने उसे अपना नया हेयर कट, अपना नया इस्तेमाल शुदा सूट जो नीले रंग का क्रीम पिन स्ट्राइप्स के साथ था, और शादी की अंगूठी दिखाई जो उसने उसके लिए खरीदी थी, रशीद उसके साथ बिस्तर पर बैठ गया। आहिस्ता आहिस्ता रिबन खोलने का, डब्बा खोलने और नफासत से अंगूठी निकालने का बड़ा दिखावा किया। उसने बताया कि उसने मरियम की पुरानी शादी की अंगूठी इसके बदले दे दी थी। उसे कोई परवाह नहीं है, मेरा यकीन करो, वो तो गौर भी नहीं करेगी। लैला बिस्तर के दूसरे किनारे तक पीछे हट गई। वो नीचे मरियम को सुन सकती थी, उसकी स्त्री की आवाज। उसने इसे वैसे भी कभी नहीं पहना था, रशीद ने कहा। मुझे ये नहीं चाहिए, लैला ने कमजोरी से कहा। इस तरह नहीं, तुम्हें इसे वापस करना होगा। वापस कर दूं? एक बेसब्री का तासुर उसके चेहरे से गुजरा और चला गया। वो मुस्कुराया। मुझे कुछ नकद भी शामिल करना पड़ा था, हकीकत में काफी ज्यादा। ये एक बेहतर अंगूठी है, 22 कैरेट गोल्ड। महसूस करो कितनी भारी है। जाओ इसे महसूस करो। नहीं, उसने डब्बा बंद किया। फूल कैसे रहेंगे? ये अच्छा होगा। तुम्हें फूल पसंद है? क्या तुम्हारा कोई पसंदीदा है? डेजीज, ट्यूलिप्स, लाइलैक्स? कोई भी फूल नहीं? अच्छा, मुझे खुद भी इसकी समझ नहीं आती। मैं बस सोच रहा था, अब मैं यहाँ दे मजाक में एक दर्जी को जानता हूँ। मैं सोच रहा था कि हम कल तुम्हें वहां ले जा सकते हैं, एक मुनासिब लिबास के लिए, तुम्हारा नाम दिलवाने। लैला ने सर ना में हिलाया। रशीद ने अपनी भवें ऊपर उठाई। मैं चाहूंगी कि बस, लैला ने शुरू किया। उसने लैला की गर्दन पर हाथ रखा। लैला पीछे हटने और डरने से खुद को रोक न सकी। उसका छूना ऐसा महसूस हुआ जैसे बिना अंडरशर्ट के कोई चुभने वाला पुराना गीला ऊनी स्वेटर पहना हो। हाँ, मैं चाहूंगी कि हम बस इसे जल्दी मुकम्मल कर लें। रशीद का मुंह खुला, फिर एक पीले दांतों वाली मुस्कुराहट में फैल गया। बेचैन, उसने कहा। अब्दुल शरीफ के दौरे से पहले लैला ने पाकिस्तान जाने का फैसला किया था। यहाँ तक कि अब्दुल शरीफ के खबर लाने के बाद भी लैला ने अब सोचा वो शायद चली जाती, यहाँ से कहीं दूर चली जाती, खुद को इस शहर से अलग कर लेती जहाँ हर सड़क का कोना एक जाल था, जहाँ हर गली में एक भूत छुपा था जो उस पर एक खिलौने की तरह उछलता था। वो शायद ये खतरा मोल ले लेती, लेकिन अचानक जाना अब कोई रास्ता नहीं रहा था। इन रोजाना की उल्टियों के साथ नहीं,
اس کے جسم میں اس نئے بھاری پن کے ساتھ نہیں اور اس احساس کے ساتھ کسی نہ کسی طرح اس سب افراتفری کے درمیان کہ اس کے مخصوص سائیکل مس ہو گئے ہیں۔ لیلا نے خود کو ایک ریفیوجی کیمپ میں تصور کیا، ایک بنجر میدان جہاں ہزاروں پلاسٹک کی چادریں کچے ڈنڈوں پر بندھی ٹھنڈی اور چپتی ہوئی ہوا میں فڑفڑا رہی تھیں۔ ان میں سے ایک کچے ٹینٹ کے نیچے اس نے اپنے بچے کو دیکھا، طارق کے بچے کو۔ اس کی کنپٹیاں دھس چکی تھی، اس کے جبڑے ڈھیلے تھے، اس کی جلد داغدار نیلی مائل سرمئی تھی۔ اس نے تصور کیا کہ اس کے چھوٹے سے جسم کو اجنبیوں نے نہلایا، ایک بوڑھے کفن میں لپیٹا اور گدھ کی نا امید نظروں کے نیچے ہوا کے تھپیڑوں والی زمین کے ایک ٹکڑے میں کھودے گئے گڈھے میں اتار دیا۔ وہ اب کیسے بھاگ سکتی تھی؟ لیلا نے اپنی زندگی کے لوگوں کو سخت جائزہ لیا۔ احمد اور نور مردہ، حسینہ چلی گئی، گیتی مردہ، میمی مردہ، بابی مردہ، اب طارق۔ لیکن معجزنے کے طور پر اس کی پچھلی زندگی کا کچھ حصہ باقی تھا، اس شخص سے اس کا آخری تعلق جو وہ اتنی مکمل تنہا ہونے سے پہلے تھی۔ طارق کا ایک حصہ ابھی بھی اس کے اندر زندہ تھا، چھوٹے بازو نکال رہا تھا، شفاف ہاتھ بڑھا رہا تھا۔ وہ اس واحد چیز کو خطرے میں کیسے ڈال سکتی تھی جو اس کے پاس باقی تھی، اس کی پرانی زندگی کی۔ اس نے اپنا فیصلہ جلدی کیا۔ طارق کے ساتھ اس کے وقت کو 6 ہفتے گزر چکے تھے۔ اگر اور وقت گزرا تو رشید شک میں مبتلا ہو جائے گا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ جو کر رہی ہے وہ بے عزتی ہے، بے غیرت، فریبی اور شرمناک، اور مریم کے ساتھ انتہائی ناانصافی۔ لیکن اگرچہ اس کے اندر کا بچہ ایک شہتوت سے بڑا نہیں تھا، لیلا پہلے کی وہ قربانیاں دیکھ رہی تھی جو ایک ماں کو دینی پڑتی ہیں۔ نیکی صرف پہلی تھی۔ اس نے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا، اپنی آنکھیں بند کی۔ لیلا خاموش تقریب کو ٹکڑوں اور حصوں میں یاد رکھے گی۔ رشید کے سوٹ کی کریم کلر کی دھریاں، اس کے ہیئر اسپرے کی تیکھی مہک، اس کے گلے کا ٹھیک اوپر شیونگ کا چھوٹا سا کٹ، اس کے تمباکو سے داغدار انگلیوں کے کھردرے حصے جب اس نے اسے انگوٹھی پہنائی۔ پین، اس کا کام نہ کرنا، نئے پین کی تلاش، نکاح نامہ، دستخط کرنا، اس کے رشید کے مضبوط ہاتھوں سے لیلا کے کانپتے ہوئے ہاتھ، دعائیں، شیشے میں دیکھنا کہ رشید نے اپنی بھویں تراشی تھی اور کمرے میں کہیں مریم دیکھ رہی تھی۔ ہوا اس کی ناپسندیدگی سے گھٹ رہی تھی۔ لیلا اس بڑی عمر کی عورت سے نظریں ملانے کی ہمت نہیں جٹا سکی۔ اس رات اسی ٹھنڈی چادروں کے نیچے لیٹے ہوئے اس نے رشید کو پردے بند کرتے ہوئے دیکھا۔ لیلا پہلے ہی ڈر سے کانپ رہی تھی، وہ بے چین تھا۔ لیلا نے اس کی ڈھلکتی ہوئی جلد اور اس کی چھاتی پر سفید بال دیکھے۔ اسے محسوس ہوا کہ اس کی نظریں اس پر گھوم رہی ہیں۔ خدا میری مدد کرے، مجھے لگتا ہے میں تم سے محبت کرتا ہوں، اس نے کہا۔ کانپتے دانتوں کے ذریعے اس نے اسے بتیاں بند کرنے کو کہا۔ بعد میں جب اسے یقین ہو گیا کہ وہ سو گیا ہے، لیلا نے چپکے سے گدے کے نیچے ہاتھ ڈال کر چھری نکالی جو اس نے پہلے وہاں چھپائی تھی۔ اس چھری سے اس نے اپنی شہادت کی انگلی کے سرے پر کانٹا چبھویا۔ پھر اس نے کمبل اٹھایا اور اپنی انگلی کا خون ان چادروں پر گرنے دیا جہاں وہ اکٹھے لیٹے تھے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کہانی کے اگلے باب میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔